नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीनिल मकीनिर रऊफुर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक़ीमुस सलात व आतुज़ ज़कात। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्यिल करीमिल अमीन। मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। हम्द व सलात के बाद निहायत ही वाजिबुल एहतराम हाज़रीन व सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया लुत्फ़ व करम और एहसान अज़ीम है कि उसकी अता करदा तौफ़ीक़ से आज एक मरतबा फिर हम अल्लाह के घर में मौजूद हैं। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा आना, बैठना, कहना, सुनना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में नमाज का बड़ा वाज़ेह हुक्म इरशाद फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कमोबेश 700 मरतबा नमाज को कायम करने का हुक्म इरशाद फरमाया है। नमाज का तरीक़ा हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका को पेश नज़र रखते हुए कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद इरशाद फरमाया कि जैसे तुम मुझे करता देखते हो वैसे ही नमाज पढ़ते चले जाओ। यानी नमाज कायम करने के मुतल्लिक़ सहाबाए किराम ने जब सवाल पूछा तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यही जवाब दिया कि जैसे तुम मुझे देखते हो वैसे ही करते चले जाओ। तो तरीक़ा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है। नमाज के मुतल्लिक़ जिस तरह कुरान ने बाकायदा बार बार तनबीहन हुक्म दिया है, क्योंकि नमाज अल्लाह की इबादत है और अल्लाह ने इंसान और जिन को पैदा ही अपनी इबादत के लिए किया। फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसानों और जिन्नों को इसलिए पैदा फरमाया है कि वो मेरी इबादत करें, वो अल्लाह की इबादत करें। तो नमाज के बग़ैर इंसान मोमिन नहीं होता, मुसलमान नहीं होता, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हदीस पाक है कि मोमिन और काफिर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। तो नमाज की फ़र्दियत जहाँ कुरान दे रहा है, वहीं पर आका अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका भी नमाज की बड़ी अहमियत और फजीलत बयान फरमाती है। मुत्तफ़क़ अलैह हदीस पाक है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला रिवायत करते हैं, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आका अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के यहाँ सबसे पसंदीदा अमल कौन सा है? आपने पूछा सहाबाए किराम से, क्या मैं तुम्हें वो अमल ना बताऊं? तो आका अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, या रसूल सल्लम क्यों नहीं? यस, एक हदीस पाक में आता है, सवाल किया गया, या रसूल अल्लाह के नज़दीक सबसे पसंदीदा अमल कौन सा है? तो आपने इरशाद फरमाया वक्त मुकर्रर पर नमाज अदा करें। तो सबसे पहला जो हुक्म इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को भी सबसे ज़्यादा जो पसंदीदा अमल है वो है वक्त मुकर्रर पर नमाज अदा करें। तो नमाज में सुस्ती, आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका है कि सुस्ती नहीं होती। जब नमाज का वक्त हो जाता, आका अलैहिस्सलाम और सारे काम छोड़ देते और नमाज को अदा फरमाते। तो यही मामूल सहाबाए किराम का कि जब अज़ान हो जाती फिर काम काज छोड़ दिए जाते और अल्लाह की उस आवाज़ पर, बुलावे पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत के लिए जमा हो जाते। नमाज की फ़र्ज़ियत के बारे में आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, पूछा सहाबाए किराम से, जब नमाज के मुतल्लिक़ बयान फरमाना था कि नमाज फ़ायदा क्या पहुँचाती, तो इरशाद फरमाया कि अगर बताओ, अगर तुम्हारे घर के पास कोई दरिया हो और उसमें से कोई नहाए, 5 वक्त दिन में गुस्ल करे, तो क्या उसके जिस्म पर कोई मैल कुचैल बाकी रहे? तो सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, मैल कुचैल कोई बाकी नहीं रहना। तो फरमाया यही मिसाल 5 नमाज़ों की, वज़ू के मुतल्लिक़ भी ये आया है, यही मिसाल 5 नमाज़ों की है। जब बंदा 5 नमाज़ें 5 वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ झुकता है, आता है, नमाज पढ़ता है, फरमाया उसके जिस्म पर फिर कोई गुनाह बाकी नहीं रहता। फरमाया नमाज बेहयाई से रोकती है, नमाज गुनाहों से रोकती है। उसकी वजह यही है
کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ نماز پڑھتا ہے اور 5 وقت اس کو یاد رہتا ہے، ابھی فجر کی پڑھی ہے، ظہر پڑھنی ہے، پھر عصر پڑھنی ہے، پھر مغرب پڑھنی ہے، پھر عشاء پڑھنی ہے، جب وقت پر نماز ادا کرتا رہتا ہے پھر وہ برائیوں سے بچتا ہے کہ میں نے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، پھر میں نے حاضری دینی ہے، پھر میں نے حاضری دینی ہے، تو صبح سے لے کے شام تک وہ گناہوں سے بچتا رہتا ہے۔ اور اگر کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو پھر وہ نمازیں کفارہ بن جاتی ہیں، گناہوں کو مٹا دیتی ہیں۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 5 نمازیں اور جمعہ اگلے جمعے تک، یعنی ایک نماز دوسرے نماز تک، ایک جمعہ دوسرے جمعے تک، اور اسی طرح ارشاد فرمایا ایک رمضان اگلے رمضان تک، سب درمیانی عرصہ جو اس کا گزرتا ہے، ایک نماز سے دوسری نماز کا درمیانی عرصہ، ایک جمعہ سے دوسرے جمعے کا درمیانی عرصہ، ایک رمضان سے دوسرے رمضان کا درمیانی عرصہ، کوئی بندہ اگر وقت پر یہ چیزیں کرتا چلا جائے تو ارشاد فرمایا یہ گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ جبکہ اس دوران انسان نے کبیرہ گناہ نہ کیا ہو، ایسا گناہ نہ کیا ہو جو حرام ہو۔ صغیرہ گناہ اگر ہوئے ہیں تو فرمایا اللہ رب العزت چھوٹے گناہوں کو اس وجہ سے مٹاتا رہتا ہے، ایک نماز سے دوسرے نماز تک اگر کوئی صغیرہ گناہ ہو گیا مٹا دے گا، ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک، ایک ہفتے کے دوران اگر کوئی چھوٹے گناہ ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا، ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک اگر کوئی گناہ ہوئے ہیں اللہ رب العزت معاف فرما دے گا۔ آج ہم نے قرآن اور حدیث مبارکہ کی روشنی میں یہ دیکھا ہے کہ فرض نمازوں کی اور نماز کی فضیلت کتنی زیادہ ہے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احکامات کیا ارشاد فرمائے، جا بجا میں نے بتا دیا، قرآن میں ہر بار بتایا گیا نماز قائم کرو، نماز قائم۔ اسی طرح آقا علیہ السلام کی سنت مبارکہ بھی ہے۔ تو مومن اور کافر کے درمیان فرق، جب تک ہم نماز نہیں پڑھتے تو پھر پتہ کیسے چلے گا کہ یہ شخص مومن ہے، یہ مسلمان ہے، یہ کافر ہے؟ تو مسلمانوں کے دیش میں ہوں تب تو اور بات ہے، لیکن اگر ہندو بھی رہتے ہیں، کافر بھی رہتے ہیں، مشرک بھی رہتے ہیں، یہودی عیسائی بھی رہتے ہیں، اگر بندہ نماز پڑھنے نہیں جا رہا تو فرق کیسے پتہ چلے گا کہ یہ لوگ ہیں یہ مسلمان ہیں، یہ لوگ ہیں یہ غیر مسلم ہے، کافر؟ تو اس لیے آقا علیہ السلام کی یہ واضح حکم ہے اور یہ اشارہ ہے کہ فرق کرنے والی چیز نماز ہے۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں پر مقررہ وقت پر نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔